नाज़रीन, इस टाइम हम मौजूद हैं ज़िला कचहरी फैसलाबाद में और हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट नासिर हबीब साहब, जो कि वुकला रेस्क्यू ग्रुप के चेयरमैन हैं और आज हम इनसे वुकला रेस्क्यू ग्रुप के बारे में पूछेंगे कि इन्होंने ये किस मकसद के लिए बनाया, इनका मंशूर क्या है और भी इनको उम्रे की भी मुबारकबाद देंगे, माशाल्लाह उम्रा करके आए हैं। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम, क्या हाल है मैडम? सब जी। खैरियत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वुकला रेस्क्यू ग्रुप बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई? इसकी बेसिक वजह ये थी कि जो सूरत हाल है यहाँ पे कचहरी में, यकीन करें कि ये जो नेगेटिविज़्म है, जो मनफी सोच है वुकला के बारे में, इसको हमने कर्टेल करना है, इसको बल्कि हमने ख़त्म करना है। सूरत हाल ये है कि वकील जो है वो वक़्त का वली होता है और वक़्त का वली है। किस तरह है? एक तो वो ये कि लोगों की जो हक़रसी करता है, उनके लिए जंगो-जदल करता है। तो इस सिस्टम से, इस निज़ाम से आपको पता है ये निज़ाम आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है और यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ये है कि लॉ जिसका दिल करता है, वो लॉ को घसीट लेता है। तो यहाँ पे जो कॉन्स्टिट्यूशन है हमारा, जो हमारा आईनी पाकिस्तान है, उसकी एप्लीकेशन भी यहाँ पे नहीं नज़र आती। जैसे बुनियादी हकूक़ हैं, बुनियादी हकूक़ पे इतने सारे मतलब एसेंशियल्स हैं, उसके इतने सारे पार्ट्स हैं, उस पे किसी पे भी अमल दरामद नहीं हो रहा। दूसरा यहाँ पे जो वकील हैं, जब वो किसी का केस लेता है तो लोग यहाँ पे कल्चर ऐसा है कि वकील के खिलाफ ही हो जाते हैं और नेगेटिविटी ये है कि वकील को एक तो वकील से काम लेते हैं और उसके बाद उस वकील की ही चुगली कर रहे होते हैं। हालाँकि वो उनको उस दलदल से निकालता है, उनका दस्तो-बाज़ू बनता है और वुकला के अपने भी मसाइल होते हैं। मैंने वक़्त का वली इसलिए कहा है कि वो इस सारे सिनेरियो में वो अपने व्हाइट कॉलर को भी बचाता है और अपनी जंग भी लड़ रहा होता है और अपने साइल की जंग भी लड़ता है। और यहाँ पे सिचुएशन ये है कि वकील जो है सिंसियर होके कोई केस लड़े, तो उसके खिलाफ एक पूरा सिस्टम खड़ा हो जाता है। तो मेरा ख़्याल है कि वकील केस जीतने के लिए पैदा हुआ है, हारने के लिए पैदा नहीं हुआ। वकील को अपने प्रोफ़ेशन में कंप्लीट होना चाहिए। उसको अपने केस की इस लेवल पे तैयारी करनी चाहिए कि वो जब वहाँ अदालत में पेश हो तो वो लॉ पे ग्रिप हासिल करके उसको मुकम्मल तौर पे उस लॉ को जो ज़ेर बहस हो, उसको पूरी तैयारी करके पेश हो, क्योंकि ये इंसाफ़ करना अपने प्रोफ़ेशन से उसकी ज़िम्मेदारी है। अब सूरत-ए-हाल ये है कि हमारे वुकला जो हैं, वो बहुत सारे वुकला ऐसे हैं जो बड़े मसाइल का शिकार हैं, उनके अपने ज़ाती मसाइल भी होते हैं। यहाँ पे वकील अपनी-अपनी जंग अकेले लड़ रहा होता है, तो हमने इस चीज़ को देखते हुए कहा कि बहुत सारे ऐसे वकील हैं जो अपने मामलात जो हैं, वो नहीं हैंडल कर पाते, उनके अपने ज़ाती मसाइल कोई साथ नहीं देता, वो अकेले होते हैं। उनकी ग्रुपिंग नहीं है और एक-दूसरे का दर्द जो है वो एक करने के लिए हमने ये वुकला रेस्क्यू ग्रुप का इनकाद किया है। इसका जो मंशूर है, एक तो ये है कि हम वुकला के दस्तो-बाज़ू बनेंगे, हम सबको साथ लेके चलेंगे और हर एक की तकलीफ में एक रेस्क्यू स्क्वाड होगा। कहीं वकील अकेला नहीं होगा, वहाँ पे 10-20 लोग उसकी मदद को हर दम तैयार मिलेंगे। इसका ये मंशूर, ये जो पहला इसका पार्ट है, इस पे इंशाअल्लाह ताला अमल दरामद हमने शुरू कर दिया है। तकरीबन इस ग्रुप को बनाए हुए अभी 10 दिन हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा फीडबैक आ रहा है और हमने 2-4 ऐसे मार्के भी मारे हैं, जो बाद में डिस्कस होंगे। तो तो दूसरा जो है, जी, जी। दूसरा ये है कि हमारे कचहरी में जो टाउटिज़्म इतना ज़्यादा बढ़ चुका है, इस पे भी हमने काम करना है। तो सर ये वुकला जो है वो माशरे की रीढ़ की हड्डी की हैसियत होती है इनकी। तो ये जो टाउटिज़्म की अभी आप बात करने लगे थे, उसके बारे में थोड़ा-सा बताइएगा? और ये आपने कहा कि जो वुकला उसके दस्ते-बाज़ू बनना है, ये पहले ही माशाल्लाह वुकला तो सारे इकट्ठे होते हैं। तो बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि कभी-कभी साइल के भी जो खिलाफ चीज़ें जाती हैं या उसके बारे में थोड़ा-सा बताइएगा कि जो साइलिन हैं, उनके हवाले से भी कुछ आपने पहले तो ये बुकला की सारी तारीफ़ें की हैं कि उनके दस्ते-बाज़ू बनना है। तो ये जो टाउटिज़्म है, जो वकील नहीं होते, लेकिन साइलिन को अपने गेड़े में लेकर वो फिर ये आगे तक ले जाते हैं और उनके पैसे खाए जाते हैं और फिर जो साइलिन है, वो मारे-मारे बेचारे फिरते हैं। उसके बारे में आपने क्या मंशूर में अपने कोई चीज़ें रखी हैं?
बहुत अच्छे, बड़ा अच्छा सवाल किया, और यही इसी तकलीफ के पेश नज़र हम इसकी तरफ आए हैं कि हम टाउटिज़्म का खात्मा करेंगे। सदर साहब से बड़ी अच्छी मुलाकात हुई है, बड़ी अच्छी मीटिंग्स हुई हैं मियाँ नवारुल हक साहब से, बल्कि पूरी टीम अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी पूरी टीम बड़ी अच्छी आई है, और कैबिनेट हमारी जो है वो आइडियल कैबिनेट आई है, और इस साल इंशाअल्लाह ताला हम बड़े मार्के करेंगे और इंशाअल्लाह काम करके दिखाएँगे। तो टाउटिज़्म जो है, ये आपने जैसे साहिल की बात की, साहिलीन यकीन करें इन फट्टे वालों के हाथ चढ़ जाते हैं। वो इनसे पैसे भी ले लेते हैं। उनसे कहो ना कि ये घंटा घर की रजिस्ट्री करवानी है, तो फट्टे वाला कहता लो, ये तो काम ही कोई नहीं। लाओ, कल मैं रजिस्ट्री करवा दूँ। इस तरह ये साइलिन जो है होते हैं, वो लेमैन होते हैं, उनको डिसीव करते हैं ये फट्टे वाले, और इन फट्टों की वजह से जो रिज़्क है, एक तो रिज़्क जो है चैम्बर तक नहीं पहुँचता, दूसरा जो सबसे ज़्यादा मसला है वो अवाम का है कि अवाम जो है मिसगाइड हो जाती है। ये 3-3 महीने वकील के साथ लगाते हैं, उसके बाद फट्टा रख लेते हैं। फट्टे की कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है। उसके लिए हमने क्या करना है कि ये सारे फट्टे जो हैं हमने उठा देने हैं कचहरी से, और इंशाअल्लाह ताला यहाँ फट्टा सिर्फ़ वही लगेगा जो अपना रजिस्टर उसका स्टाम्प का या वसीका नवीसी का लाइसेंस जो है वो बार में जमा करवाएगा क्लर्क के पास, शाहिद के पास। उसके बाद उसको एक नंबर अलॉट होगा। उस नंबर वाला फट्टा व यहाँ पे नज़र आएगा आपको, नंबर के बगैर फट्टा कोई नहीं होगा। सर उसका थोड़ा-सा क्राइटेरिया बता दीजिएगा कि अगर किसी ने फटा लगाना हो तो आपने कहा कि वो लाइसेंस बार में जमा कराएगा। लाइसेंस लेने के लिए क्या चीज़ें होंगी? जी, ये जो लाइसेंस होता है स्टाम्प का, ये डीसी साहब, ये हमारे उधर से इश्यू होता है, वो जिनके पास लाइसेंस होगा वही बंदा फट्टा लगाएगा, और जिसके पास वसीका-नवीसी का लाइसेंस होगा, अदरवाइज़ कोई भी ड्राफ्टर बाहर नहीं बैठेगा, कोई भी ऐसा टाउट बाहर नहीं बैठेगा, कोई ऐसा फट्टा नहीं लगेगा जिसके पास कोई लाइसेंस नहीं है और वो फट्टा लगा के साइलिन को डिस्टर्ब कर रहा है, उनको गुमराह कर रहा है और वुकला का जो मुआशी कत्ल कर रहा है। अब सूरत-ए-हाल ये है कि वो जो चंद रुपए लेके उसका केस जो है खराब करता है, बल्कि मैंने तो ये देखा है, ये फट्टे वालों ने वुकला की मोहरें रखी हुई हैं। उस मोहर को मिसयूज़ वुकला की मोहरें मिसयूज़ हो रही हैं। तो इसको भी हमने कर्टेल करना है, इसका बिल्कुल यही हल, और मैं मतलब बड़ा एप्रिशिएट करता हूँ टोबा बार को, वहाँ से कोंटा साहब का मुझे फ़ोन आया, तनवीर हुसैन कोंटा, उन्होंने कहा जी आपकी ये जो सजेशन है, आप ये जो बार फैसलाबाद बार में करने जा रहे हो कि हर फट्टे को नंबर लगा रहे हो, हम भी इस तरह ही करेंगे, और उन्होंने इसको रोल मॉडल बनाया हमारे इस सजेशन को, इस प्लान को, और वो भी इसी तरह ही कर रहे हैं। कोई भी फट्टा बगैर रजिस्ट्रेशन के नंबर के नहीं यहाँ पे फट्टा रखा जाएगा। दूसरा ये है कि रजिस्ट्री ब्रांच जो है, यहाँ पे रजिस्ट्रार 1 और रजिस्ट्रार 2 दोनों बैठे हैं। यहाँ पे पहले ये होता था कि जितनी भी रजिस्ट्री होती थी, उसमें वकील की तस्दीक होती थी, स्टैंप लगती थी। और सेकंडली हम ये करने जा रहे हैं कि कोई भी अहले कमीशन जो रजिस्ट्री के बयान है बतौर अहले कमीशन वकील के ज़रिए होंगे, उसके अलावा बयान नहीं होंगे। ये हम मस्ट करार दे रहे हैं। ये रजिस्ट्रार साहब से सदर साहब भी बात करेंगे और इसको इंशाअल्लाह ताला अमली जामा पहनाया जाएगा। और तीसरा जो है कि वुकला के लिए अदालत में बायोमेट्रिक सिस्टम लगाया जाएगा। हर वकील की जो है एनरोलमेंट है, हम जब वोटिंग कास्ट करते हैं, हम अपना थंब इम्प्रेशन लगाते हैं, हमारा सारा डाटा ऊपर आ जाता है। इसी तरह ये बायोमेट्रिक मशीन जो है, वो हर अदालत के बाहर होंगी। वकील उस पे स्टैंप अपना अंगूठा लगाएगा, अंदर जाएगा, आर्गुमेंट्स करेगा, और ये जो जाली वुकला जो है यहाँ पे पेश होते हैं, तो ये भी सिलसिला जो है रुक जाएगा। हमारे इस वक़्त कचहरी में जो हमने लिस्ट बनाई है, उसमें 183 से ऊपर हैं वुकला जो जाली हैं। हमारी नज़र में हैं, हम उन पे वर्क कर रहे हैं, हमारी टीम वर्क कर रही है। हम इंशाअल्लाह ताला वो जो जाली वकील हैं, उन पे हम ऑपरेशन करेंगे, और एक वकील तो बार ने पकड़ा है, वो हमने वो वहाँ बार में जिसने लाइब्रेरी से चोरी भी की, लैपटॉप भी उससे बरामद हो गए हैं, और उसने पूरी यूनिफ़ॉर्म पहनी थी और वो एज़ ए वकील काम भी कर रहा था। तो इसी तरह तीसरा जो हमारा है कि ये जो बायोमेट्रिक सिस्टम में है, तो उसमें जाली वकील पेश नहीं हो सकेगा। कोई भी अदालत जो है, इसके लिए सेशन जज साहब से बात होगी और बायोमेट्रिक सिस्टम की फंडिंग जो है वो की जाएगी। तो इसमें बार जो है बड़ा अच्छा इनिशिएटिव ले रही है, और जो मेन चीज़ है कि बार में हम जाते हैं तो वहाँ वुकला के बैठने की जगह नहीं होती, और जो प्रॉपर्टी डीलर्स हैं और टाउट जो है वो कुर्सियों पे बैठे होते हैं। ऐसे लगता है कि जब हम किसी मतलब ऐसी जगह चले गए, हम मंडी में चले गए, वहाँ पे कोई कल्चर नहीं है कि वहाँ प्रॉपर्टी डीलर विराजमान है। तो जो प्रॉपर्टी डीलर है, प्राइवेट पर्सन है, उनका बार में दाखिला मना किया जाएगा, और सिर्फ़ वुकला जो है वहाँ पे जाएँगे, बार वुकला की है, और वहाँ सिर्फ़ काले कोट का राज होगा। और इंशाअल्लाह ताला बड़े और बहुत सारी सजेशंस हैं जो वुकला रेस्क्यू ग्रुप जो है इस पे काम करेगा, और ये सारी सिचुएशन जो है
ایک تو ٹاؤٹزم کا خاتمہ اور دوسرا وکیل کی مدد، وکیل کے ذریعے وکیل کی مدد ہوگی، اور یہ انشاءاللہ تعالی ہم اس کچہری کو ہم بار میں کلچر بدل کے ہم قلم کا راج کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی میاں انوار صاحب جو ہمارے ساتھ ہیں، اور ہر لحاظ سے ہم ہر پلیٹ فارم پہ ہم یہ سارا کچھ کر کے اور اس کو بار کو ہم قلم کی بار بنائیں گے۔ تو سر تھوڑا-سا بتائیے گا کہ آپ کی ٹیم میں کون-کون لوگ ہیں؟ کیسے لوگ کتنے لوگ آپ نے شامل کیے ہیں اور مزید آپ کتنے لوگ شامل کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ آپ کا ایک جو گروپ ہے وہ اسٹرانگ بنے؟ جی بسم اللہ۔ یہ بڑا اچھا آپ نے سوال کیا۔ یہ پچھلے 10 دن سے یہ وکلا ریسکیو گروپ کام کر رہا ہے، جس میں لوگ جو ہیں خوشی کے ساتھ اس میں شامل ہو رہے ہیں اور دست و بازو بن رہے ہیں۔ سہیل کاشف سندر صاحب ہیں، یہ میں نے اور انہوں نے یہ شروع کیا اور ان کا بڑا تعاون رہا۔ اس کے بعد میں ہوں، میڈم نبیلہ ظفر ہیں، میڈم شازیہ بابومان ہے، رانا اسد اللہ ہیں، چودھری سلطان پوار ہے، نفیس پڈیار ہے، شوکت سیال ہے، ابو تراب ہیں، شاہ صاحب ہیں، محمد علی کاظمی صاحب ہیں، رانا سنابر صاحب ہیں، سید عبد المطلب ہیں، ملک شبیر صاحب ہیں، رانا محمود الحسن صاحب ہیں، چودھری محمد یاسین ہے، شبیر بیگ صاحب ہیں، سردار علی شہزاد صاحب ہیں، یونس بیگ صاحب ہیں، علی اکبر انجم صاحب ہیں، محمد شاہد رشید صاحب ہیں، محمد رضا سندھو صاحب ہیں، میاں کاشف لیاقت صاحب ہیں، سید ثقلین عابد شاہ صاحب ہیں، یہ بڑے انرجیٹک ہیں اس کام میں، میاں حفیظ الرحمان ہے، رانا خرم ہے، رانا شبیر ہے، اور ہارون بھٹا ہیں، رانا جمیل ہیں، قمر زمان جو ہیں، اور آبس شبیر پراچا صاحب ہیں، علی عباس شیخ صاحب ہیں، لطیف غوری صاحب ہیں، ملک یاسین صاحب ہیں، زاہد کٹانہ صاحب ہیں، علی شہزاد ترگڑ صاحب ہیں، علی خان جرگا صاحب ہیں، سخاوت اوان صاحب ہیں، شیخ شاہد رشید صاحب ہیں، اور بہت سارے لوگ جو ہیں پائپ لائن میں پڑے ہیں جن کی رجسٹریشن ابھی وکلا ریسکیو گروپ میں ہونے جا رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہماری ٹیم، ہماری اسکواڈ جو ہے وہ ہر دم تیار ہوگا۔ وکیل کو رات 2 بجے بھی کوئی مسئلہ ہوگا تو ہمارا وکلا ریسکیو گروپ وہاں پہنچے گا۔ تو سر یہ پچھلے دنوں سے سن رہے ہیں کہ یہ بار میں چوریاں بہت ہوتی ہیں، 5 بجے کے بعد جو ہے نا ڈرگ مافیا جو ہے نا بار کو آکوپائیڈ کر لیتا ہے، اس کے بارے میں آپ نے تھوڑی سی کوئی بات چیت بتائی؟ ایکچولی چوریوں میں ہم نے جتنی بھی چوریاں پکڑی ہیں نا، ان میں چیمبر کے کلرک کی یا آفس بوائے کی انوالومنٹ ضرور نکلی ہے، کیونکہ یہ جو لوگ ہوتے ہیں آپ کی ساری ایکٹیویٹی، آپ کی سارے شیڈیول کا ان کو پتہ ہوتا ہے، اور آپ کے چیمبر کے اندر کیا کیا چیزیں، اب یہ دیکھیں میری بیٹری یو پی ایس ٹھیک کرنے دیا، بیٹری پیچھے سے کوئی اٹھا کے لے گیا اور یو پی ایس بھی گیا، اس طرح ہر جگہ یہاں چوریاں ہوتی ہیں۔ یہ جو ہمارے کیمرے لگے ہیں، میرا خیال ہے کہ کم از کم جو ہے وہ شاہد اس دن بتا رہا تھا کہ 36 کیمراز ہیں، یہ سارے کیمرے آن ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پوری بار کے جو ہے ایک ایک چپے چپے کی جو ہے وہ کوریج جو ہے ان کیمروں میں ہوگی، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ چوریاں بھی رکیں گی۔ اور شام میں جو پریکٹس دیکھیں، پریکٹس جو لاہور میں ہوتی ہے، میں وہاں رہا ہوں، بیسیکلی میں لاہوری ہی ہوں، تو یہاں پہ آ کے سیٹل ہو گئے، تو میں یہ بات کر رہا ہوں کہ وہاں پہ لاہور میں جو پریکٹس ہوتی ہے، آپ یقین کریں کہ وکلا جو ہیں وہ ڈنر کر کے چیمبروں میں آ جاتے ہیں، اور وہ آ کے وہ 2-4 گھنٹے ڈرافٹنگ کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، پڑھنے والا ہی جج ہے اور پڑھنے والا ہی وکیل ہے۔ لاز جو ہیں وہ ڈیلی بدل رہے ہیں، امینڈمنٹس جو ہیں وہ روز آ رہی ہیں، پی ایل ڈی پڑھنا چاہیے، شمارے لینے چاہیے، وہ لیٹسٹ لا سے ٹچ لینا چاہیے، تو یہ بڑا ضروری ہے۔ پڑھنے والا ہی جج ہے اور پڑھنے والا وکیل ہے۔ ہم اس بار میں صرف پریکٹسنگ وکلا کا راج کریں گے، اور یہ جو صرف جو ٹاؤٹ قسم کے وکیل ہیں جو پریکٹسنگ نہیں ہیں، جن کا پریکٹس سے دور دور کوئی تعلق نہیں ہے، تو بار کا بھی ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ بہت شکریہ، اب ہمارے ساتھ موجود ہیں سہیل کاشف صاحب، تو یہ کچھ بتائیے گا سر، آپ بھی تھوڑا سا اس میں بتائیے گا کہ کیا آپ نے یہ پلان کیسے سوچا آپ نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ جی، آپ نے موقع دیا، آپ نے ہمیں یہ ایک اپنا موقف آپ کے سامنے یا لوگوں کے سامنے رکھنے کی ایک موقع فراہم کیا۔ اس کے بعد میں مبارکباد پیش کرتا ہوں چودھری ناصر حبیب صاحب کو اور پوری وکلا ریسکیو ٹیم کو کہ انہوں نے وکلا کی ویلفیئر کے لیے، وکلا کے لیے کام کرنے کے لیے ایک اعادہ کیا ہے، ایک عزم کیا ہے۔ اس میں مختصر بات اس طرح ہے کہ میں اور چودھری ناصر حبیب صاحب ایک عرصے سے ہمارا ایک تعلق ہے، وکیل ہیں، پروفیشنل وکیل ہیں، تو ہم نے سوچا کہ پہلے بھی دیکھتے ہیں کہ زیادتی وکلا کے ساتھ بھی ہوتی ہے، یہ بھی اسی سوسائٹی کا حصہ ہے، کہیں پہ وکیلوں کا بھی اگر استحصال ہوتا ہے یا ان کے ساتھ بھی اوفینسز ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بھی کوئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں، تو دیکھا یہ گیا ہے نارملی
کہ جیسے آپ سوال کر رہے تھے کہ وکیل تو ماشاءاللہ طاقتور ہوتے ہیں، وہ لوگوں کی داد رسی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ بات درست ہے۔ لیکن بعض اوقات بعض وکیل ایسے ہوتے ہیں کہ جو مطلب ایسی پوزیشن میں ہوتے ہیں کہ ان کو ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے، ایک بات یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ بعض اوقات وکلا میں ایسی پوزیشن بنا دی جاتی ہے کہ ان کو دوسرے وکیلوں کی ہیلپ کی ضرورت، صاف ظاہر ہے فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں۔ تو اس حساب سے ہماری یونٹی بالکل بڑی مشہور ہے وکلا کی، ہم یونائٹ ہوتے ہیں کسی بھی ایجنڈے پہ، لیکن جو ہے نا ایک باقاعدہ ایک ٹیم جو ہونی ہے، وہ مختلف صورتحال میں ہمارے بار کا فورم موجود ہے، دیگر گروپس موجود ہیں، ساری چیزیں۔ تو ہم نے اپنے تئیں جو ایک ارادہ کیا ہے نا، چودھری ناصر حبیب صاحب اور میں نے اور دیگر یہ سارے نام جو ہم نے گنوائے، یہ ہمہ وقت انشاءاللہ وکلا کی امداد کے لیے، وکلا کے موقف پہ سٹینڈ لینے کے لیے، وکلا کے رائٹس کے لیے کام کرنے کے لیے انشاءاللہ موجود ہوں گے۔ اور اس کا مقصد کافی ڈیٹیلڈ انہوں نے بتا دیا، یہ اس پہ دوبارہ گفتگو کرنے کی ضرورت رہ نہیں جاتی، لیکن میں اس بات کا بطور وکیل، ایک پروفیشنل وکیل، ہم اس بات کا اعادہ رکھتے ہیں یا ارادہ رکھتے ہیں کہ ہم وکلا کے حقوق کے لیے آخری حد تک جائیں گے، اپنی تمام تر توانائیاں اس پہ صرف کریں گے، اور انشاءاللہ جیسے آپ نے ایک سوال پہلے بھی مطلب کر چکے ہیں کہ سائلین، دیکھیں ہم قطعاً اس بات کے اس وکلا ریسکیو گروپ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وکیل کسی سے زیادتی کریں گے۔ ہم اگر وکیل جو ہے ان کا تحفظ حقوق کا ضروری ہے تو کسی عام بندے کا بھی، ہم جسٹ فیئر جو ہے نا پریکٹس اس میں، تاکہ کسی سائل کی بھی جو ہے وہ حق تلفی حق تلفی نہ ہو، اور نہ ہی کسی وکیل کی، ہم ایک بیلنسڈ سا جو ہے سارا جو ہے نا بہت ٹاؤٹزم کا خاتمہ کرنے کے لیے، تاکہ لوگ ڈیسیو نہ ہوں، لوگوں کے جو ہے نا وہ رائٹس مفادات ان کا وہ جو ہے حق رسی ہو سکے، اس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں۔ چلیں جی، بہت شکریہ۔ یہ تھے جی قابل احترام ہمارے لائرز سہیل کاشف صاحب اور چودھری ناصر حبیب صاحب۔ جیسے کہ ناصر حبیب صاحب نے بتایا کہ اس بار میں فیصل آباد بار میں اب جو ہے نا آنے والے وقتوں میں قلم اور کتاب کا راج ہوگا، یس تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ اللہ کرے ان کی زبان مبارک اللہ کرے اور ہمیشہ ایسا ہی رہے۔ اور سہیل کاشف نے جیسے بتایا کہ نہ صرف وکلا کی جو ریسکیو کیا جائے گا، بلکہ آنے والے جو سائلین ہیں ان کا بھی خیال رکھا جائے گا۔ تو میں آپ دونوں کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ اس کے علاوہ کوئی سوال ہو کسی کا، ہمارے چینل کے تھرو آپ کی نظر میں ہمارے وکلا حاضر ہیں، ہم بھی حاضر ہیں، آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی نسرین بخاری کو اعتبار نیوز سے اجازت دیجیے۔ بہت بہت شکریہ۔